नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, आज आपके सामने उशर के 20 अहम मसाइल वो पेश किए जा रहे हैं। आप माल में से जो अल्लाह का हक अदा करते हैं उसको ज़कात कहा जाता है, और जो फसल पैदावार में से अल्लाह का हक अदा किया जाए उसको उशर कहा जाता है। उशर का सबसे पहला मसला ये है कि अगर आपकी ज़मीन बरानी है, पानी आसमानी है, तो उसमें से 10वां हिस्सा अल्लाह का हक अदा किया जाए। और अगर आपने पानी खुद लगाया, राहट के ज़रिए, नहर के ज़रिए, ट्यूबवेल के ज़रिए या कुएं वगैरह के ज़रिए, तो इसमें से 20वां हिस्सा वो उशर अदा किया जाएगा। यानी अगर 20 बोरियाँ हुई तो 1 बोरी अल्लाह का हक बनता है। दूसरा मसला ये है कि क्या ज़मीन के अखराजात मिनहा करके उशर अदा करेंगे या मुकम्मल पैदावार में से उशर अदा किया जाएगा। तो मसला ये है कि मुकम्मल पैदावार में से आप उशर अदा करेंगे। इससे अखराजात जो आपने बीज के लगाए, खाद के लगाए, बाकी जो मजदूरी वगैरह ऊपर लगी, उसको मिनहा नहीं किया जाएगा। तीसरा मसला भी इसी से मिलता जुलता है कि जो सरकारी टैक्स वगैरह आप अदा करते हैं उनको भी मिनहा नहीं किया जाएगा, बल्कि टोटल उशर में जो है फसल में से उशर अदा किया जाएगा। चौथा मसला कि ज़कात के बारे में आप उलमा से सुनते हैं कि कर्ज वगैरह निकाल के बकिया माल पे ज़कात होती है, तो याद रखें उशर के बारे में बकिया वगैरह का हिसाब नहीं होगा, बल्कि टोटल जो आपकी पैदावार है उसमें उशर अदा किया जाएगा, कर्जा को मिनहा नहीं किया जाएगा। पांचवा मसला उशर के निसाब के बारे में है कि जैसे ज़कात में निसाब होता है 52 तोला चांदी हो या 7.5 तोला सोना हो, ये पूरी तरतीब होती है, लेकिन उशर के बारे में कोई निसाब नहीं है। आपकी फसल कम है या ज़्यादा है, उसमें से आपको उशर अदा करना पड़ेगा। अलबत्ता बिल्कुल थोड़ी हो, 100 से भी कम हो, यानी 3-4 किलो से भी कम है, तो उसमें उशर नहीं होगा। इसके अलावा जितनी भी आपके पास फसल है तो उसमें से आप उशर अदा करेंगे। छठा मसला ये है कि अगर आपने बटाई पे ज़मीन दी है, यानी ज़मीन आपकी है, कोई उस पर मेहनत मजदूरी करता है, आपने कोई हिस्सेदारी की है, इतने हिस्से आपके हैं, तो याद रखें जिसको जितना हिस्सा मिलेगा हर एक अपने ही हिस्से का उशर अदा करेगा। अलबत्ता सातवां मसला ये है कि अगर आपके जो मज़ारे हैं जिनको आपने ज़मीन दी है वो उशर अदा नहीं करते, तो मालिक ज़मीन पर, ज़मींदार पर लाज़िम है कि वो पहले उशर अदा करे, बाद में उसकी ज़मीन की जो पैदावार है उसको तकसीम करे। आठवां मसला ये है कि जो आपने अपनी ज़मीन पे फसल लगाई है और इसके साथ सब्ज़ी वगैरह भी बहुत लोग लगाते हैं और चारा वगैरह भी लगाते हैं, तो क्या चारे पे, सब्ज़ी पे, फलों पे उशर है? जनाब इन सब चीज़ों पे है, चाहे वो कपास है, चाहे वो सब्ज़ी है, चाहे वो आपका चारा है, उन सब के ऊपर उशर वाजिब होता है। जो कुछ भी ज़मीन से, मिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्ज़, जो कुछ भी ज़मीन की पैदावार है उसमें से आपको उशर अदा करना पड़ेगा। नौवां मसला ये है कि ज़कात के बारे में जो छोटे बच्चे हैं, नाबालग या मजनून हैं, उनके माल पे ज़कात नहीं होती, लेकिन जो मसला उशर का है, चाहे उसका मालिक छोटा है, बड़ा है, जैसे भी है, उसके ऊपर भी उशर लाजम आएगा। 10वां मसला ये है कि वक़्फ़ की ज़मीन पर जो पैदावार हासिल की जाए उसके अंदर से भी उशर अदा किया जाएगा। 11वां मसला बड़ा अहम है कि आपने ज़मीन ठेके पर ली, उसका आपने ठेका अदा किया, तो क्या ठेके की जो रकम है उसको मिनहा किया जाएगा? नहीं मिनहा किया जाएगा। ये ऐसी ही है गोया आपने 1 साल के लिए या 2 साल के लिए इतनी कीमत के एवज़ ज़मीन खरीदी है, ये आपने उसकी कीमत अदा की है। 12वां मसला ये है कि अगर एक फसल बार बार उगती है, जैसे चारा वगैरह में होता है, कुछ फसलें ऐसी होती हैं जो बार बार उगाती हैं, तो जितनी मरतबा फसल उगेगी उसकी पैदावार हासिल की जाएगी
اتنی مرتبہ ہی اس پر عشر ادا کیا جائے گا۔ 13واں مسئلہ یہ ہے کہ اگر فصل چوری ہو گئی یا خدا نخواستہ ضائع ہوگی آندھی وغیرہ سے، بارش سے، جب فصل نہیں رہی تو اس کا عشر بھی آپ کے ذمے میں لازم نہیں ہوگا۔ 14واں مسئلہ یہ ہے کہ عشر کے نکالنے کے بعد اگر آپ نے یہ پیداوار، اناج، دانے وغیرہ فروخت کر دیے، آپ کے پاس قیمت آ گئی، اب آپ کے ذمے اسی مہینے میں زکوٰۃ بن رہی ہے یا کچھ آگے پیچھے، تو آپ جب اپنی رقم کا حساب کریں گے تو یہ جو رقم آپ نے اس پیداوار سے حاصل کی ہے، اس کو اپنی زکوٰۃ والی رقم کے اندر ایڈ کریں گے، اس کو شامل کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر آپ اپنے نصاب کو دیکھیں گے کہ زکوٰۃ کتنی بنتی ہے، زکوٰۃ بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ 15واں مسئلہ یہ ہے اگر آپ نے فصل کے اٹھانے سے پہلے عشر ادا کر دیا تو یاد رکھیں، اگر آپ نے فصل کاشت کرتی زمین پہ آپ کی فصل اگائی ہے، ابھی آپ نے اٹھائی نہیں، تو اس میں سے آپ پیداوار کی حاصل کرنے سے پہلے بھی اگر عشر ادا کرنا چاہیں تو ادا کر سکتے ہیں، آپ کا عشر ادا ہو جائے گا۔ 15واں مسئلہ یہ ہے کہ جو فصل آپ نے اپنے استعمال کے لیے لگائی ہے، سبزی ہے یا اناج ہے، گندم ہے یا کوئی چارہ وغیرہ ہے، یا آپ نے فصل اگائی اس میں سے کسی کو ہبہ کر دی، ویسے آپ نے ہدیۃً کسی کو دے دی، تو اس کے اندر بھی عشر ادا کرنا لازم ہے، کیونکہ یہ زمین کے پیداوار ہے، چاہے آپ اس کو خود استعمال کر رہے ہیں، کسی کو ہدیہ دے رہے ہیں، آگے فروخت کر رہے ہیں، اس کے ذمے جو اس کا عشر آپ کے ذمے میں لازم ہوتا ہے۔ اگلا مسئلہ یہ ہے، 17واں مسئلہ یہ ہے کہ عشر کے اندر آپ پیداوار کی جگہ اس پیداوار کی قیمت بھی ادا کر سکتے ہیں، یعنی آپ نے 20 بوریوں میں سے 1 بوری دینی تھی، آپ وہ اناج یا پیداوار نہیں دے رہے بلکہ اس کی قیمت کو آپ ادا کر رہے ہیں، تو ایسے کرنا بھی جائز ہے۔ 18واں مسئلہ یہ ہے کہ ایک آدمی خود عشر کا مستحق ہے، اس نے کوئی پیداوار اگائی تو کیا وہ عشر ادا کرے گا؟ یاد رکھیں، جو بندہ خود عشر کا مستحق ہے اس کے ذمے اپنی فصل کا عشر ادا کرنا لازم اور ضروری نہیں ہے، وہ تو خود عشر لوگوں کا لے گا، اپنا عشر کیسے ادا کرے گا؟ 19واں مسئلہ یہ ہے جب آپ نے ایک فصل کا عشر ادا کر دیا، مثال کے طور پر گندم ہے، آپ نے گندم کا عشر ادا کر دیا، تو جس کا بھوسا وغیرہ ہے یا کپاس کا عشر آپ نے ادا کر دیا، اس کی جو لکڑی وغیرہ ہے اس پہ عشر واجب نہیں ہے، جو آپ نے اناج حاصل کی ہے اسی کے اوپر عشر ہوتا ہے، اس کے بھوسے وغیرہ پہ عشر نہیں ہوتا۔ 20واں اور آخری مسئلہ عشر سے متعلق یہ ہے کہ جو مصارف زکوٰۃ کے ہیں وہی عشر کے ہیں، یعنی جہاں آپ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو لوگ مستحق زکوٰۃ ہیں اسی جگہ پہ آپ نے عشر کو ادا کرنا ہے، وہی لوگ جو مستحق زکوٰۃ ہیں وہی لوگ مستحق عشر ہیں۔ اللہ کریم مجھے آپ کو یہ مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی پوری زندگی قرآن اور نبی کے فرمان کی طرف ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔